अलैकुम जी, इस टाइम अडयाला जेल के बाहर मौजूद हैं, रात का वक्त है और अलीमा खान साहबा जो है वो बिल्कुल आज बच्चों के दरमियान बैठी हुई हैं। अलीमा पा, आज आप खुश भी बहुत दिखाई दे रही हैं और आपके इर्द गिर्द बच्चे हैं। क्योंकि बच्चों ने स्ट्रैटेजी जो बनाई है कि हमने 8 फरवरी को क्या करना है, तो ये सारे बच्चे यहाँ पे प्लानिंग कर रहे हैं। अच्छा, ये अल्फ़ा जनरेशन है और इन्होंने कहा हम सब ने निकलना है, तो फिर माओ ने कहा हम भी निकलेंगे, नानी दादियों ने भी कहा हम निकलेंगे। तो 8 फरवरी को जो रैली होगी, हमारे बच्चे, माएँ और ख़वातीन निकलेंगी, क्योंकि ये मर्दों को मारते हैं, तो बच्चे खुद निकल आएंगे। फिर अपा ये पोती हैं आपकी आपके साथ? हाँ, ये मेरी पोती है। अच्छा, आप हदीजा कैसे हैं आप? ठीक। अच्छा अपा, आप अपनी मुकम्मल फैमिली के साथ, हसन नियाज़ी जेल में, आपका भाई जेल में, और आप यहाँ पे, बाकी बहनें भी यहाँ पे, कभी भतीजियाँ साथ होती हैं, आज पोती भी साथ हैं, क्या कहेंगे आप? भतीजियाँ भी साथ होती हैं, मेरी बहनों के नवासे सब आते हैं, सब बच्चे बारी बारी आते हैं क्योंकि आपको पता है मंगल का दिन है, इस दिन ये तो करीब रहते हैं ना, कई लोग आते हैं, लेकिन कई अब दूसरे शहरों से बच्चों को ला के फिर वापस 2 दिन का फिर स्कूल इनके रह जाते हैं। अभी छुट्टियां हैं सारे, इसलिए पहुंचे हुए हैं बच्चे। आज लोगों की एक बड़ी तादाद थी, लेकिन आज यहाँ के बहुत से इमोशनल सीन थे। हमने देखा नबीना खातून पहुंची, हमने देखा एक डिसेबल बच्ची 21 साल पेंटिंग बना के लाई, क्या कहेंगे आप? हम यहाँ 2-2.5 साल से हम इसी जेल के चक्कर लगा रहे हैं, लेकिन जब जो कोई हमें कहता है ना कुर्बानी, इमरान खान की हम कुर्बानी देखते हैं तो हम उसको कुर्बानी समझते हैं। हम जो कुछ हम कर रहे हैं, ये तो हमारी फ़र्ज़ बनता है कि हम सारे उनके साथ दें, इमरान खान का साथ दें जिस मकसद के लिए वो खड़े हैं, और हमने उनको रिहा करवाना है। लेकिन जो मैं यहाँ चीज़ें देखती, जो पिछले हफ्ते 4 घंटे की बच्ची लेकर आए थे कि जब ये बहादुर ख़वातीन में मैं बच्ची लेकर आऊँगा तो मेरी बच्ची भी बहादुर बनेगी। 4 घंटे की बच्ची। फिर आज एक नाबीना खातून थी जिनका स्पेशल बच्चा था, और वो रोती भी आई हैं क्योंकि पुलिस वाले ने कई घंटे उनको रोकी रखा कि आपने भी आगे नहीं जाना। मैं पुलिस वालों पे हैरान हूँ कि उनको अल्लाह से डर नहीं लगता, और उन ख़वातीन का जज्बा देख के तो हम आगे से, हमारा जज्बा, हम जो कुछ कर रहे हैं ना, वो मांद पड़ जाता है। एक बच्ची थी, वो 21 साल की थी, और वो स्ट्रेचर के ऊपर आई। उन्होंने कहा कि मैं जो सबसे पहली जो तस्वीर बनाई थी इमरान खान की, मैं सोशल मीडिया पे ये जब दिखाती हूँ तो लोग इसको देख के मुझे ऑर्डर देते हैं, और ऑर्डर, वो इतना जज्बा लोगों के पास है। तो हम नाउम्मीद पाकिस्तानी हो नहीं सकते कि आगे मुस्तकबिल में पाकिस्तान, जो हमारी फ्यूचर जनरेशन है वो पाकिस्तान को संभाल लेगी। लेकिन अब हम उम्मीद करते हैं हम भी अपना कोई हिस्सा डाल दें, क्योंकि पाकिस्तान का मुस्तकबिल बहुत रोशन है। जो ये जज्बा हम देख रहे हैं पाकिस्तान पे, मेरे ख्याल में अल्लाह ने एक ख़ास रहम किया हुआ है, कोई ख़ास चीज़ दी हुई है जो मेरा नहीं ख्याल कि दुनिया में किसी कौम के अंदर होगा। जो जज्बा, जो दिलेरी पाकिस्तानी कौम में। आज जब यहाँ दुआ करवाई जा रही थी, वो पीछे ट्रक वाले भी थे, हाथ उठा के वो भी दुआएं मांग रहे थे। पुलिस वाले सब, ये मुल्क ये इकट्ठा है। यहाँ पे आप पहले लोग देखें कहाँ से आए हुए हैं। यहाँ पाकिस्तान के हर कोने से लोग आए हुए हैं। यहाँ पे कम से कम सारे रास्ते बंद करने के बावजूद कम से कम 2000 लोग इस वक्त भी यहाँ पे मौजूद हैं। 2000 लोग इस वक्त भी यहाँ मौजूद हैं, ठीक है। तो अब जिनको ब्लॉक कर दिया उन्होंने, हर जगह पे ब्लॉक कर दिया है, इन्होंने 8-10 नाके लगा दिए। तो हमने और ये कुरान पढ़ने से रोकने के लिए किया हुआ है ना, कुरान के, ताकि ना पढ़ सकें लोग। तो अब हमने ये आज अगली स्ट्रैटेजी बता दी है आपस में डिस्कस करके
میں نے کہا دیکھیں قرآن ساتھ لے کر آئیں, ہر ناکے کے اوپر جہاں یہ روکتے ہیں ادھر ہی بیٹھ جائیں, ہر ناکے پہ کم سے کم 10 ناکے ہیں, 1000 بندہ بیٹھ جائے, ہمارے 10,000 لوگوں کا ٹارگٹ وہیں پورا ہو جائے گا. قرآن اپنے ساتھ لیں. یہ اگلی اسٹریٹجی ہے. یہ تھا کہ یہاں سے جو سارے ایم پی ایس, کوئی 50-60 ایم پی ایس جو لاہور سے آئے, پہلے چکری پہ ان کو روکا, پھر یہاں پہ جو جرار کیمپ ہے اس سے پہلے ایک ناکہ لگایا تھا, ادھر ان کو روکا, اور ان کو یہ مشورہ دے رہے ہیں ایم پی ایس کو, آپ کی اپوزیشن ہے, آپ کی اپوزیشن ہزاروں لاکھوں لوگوں کے نمائندے ہیں, ان کو کہتی کہ چھوٹی کسی کچی آبادی سے ہو کر آ جائیں. یہ انہوں نے مذاق بنایا ہوا ہے. انہوں نے کہا ہم یہاں سے بالکل ہم یہیں سے جائیں گے, اور ہم یعنی کچی, ہمیں جیسے انہوں نے کراچی میں کیا ہے. تو ہم نے انہیں کہا کہ دیکھیں جہاں پہ آپ کو روکتے ہیں, کیونکہ قرآن سپارے ہمارے پاس یہاں پڑے تھے, اب آئندہ کے لیے سب کو کہا ہے کہ اپنے سپارے ساتھ لے کے چلیں, ٹھیک ہے, جس ناکے پہ روکیں گے آپ ادھر ہی بیٹھ جائیں اور ادھر ہی بیٹھ کے قرآن ختم کریں. اچھا یہ بتائیں جو دعا کریں اور دعا. اچھا یہ بتائیں جو کراچی میں, حیدرآباد میں, اور جو وہاں ایک موبلائزیشن ہوئی, جس طرح لوگ نکلے, وہ منظر تو آپ نے بھی یقیناً دیکھے ہوں گے, کیا کہیں گے آپ؟ الفاظ نہیں ہیں. جو ان کا جذبہ تھا, جو وہ ترسے ہوئے تھے. یاد رکھیں یہ کراچی جو تھا, کراچی کم سے کم 20-21 سیٹیں پی ٹی آئی کی تھیں, انہوں نے ساری چوری کر کے ایم کیو ایم کو دے دیں. ٹھیک ہے نا, ساروں کو پتہ ہے, وہ خود کہتے ہیں, یہ میں نہیں صرف کہہ رہی, جو ایم کیو ایم والے خود کہتے ہیں ہم نے کہاں سے ملی ہے, تحفے میں مل گئیں. تو کتنی زیادتی ہے ان لوگوں کے ساتھ جنہوں نے ووٹ ڈالا تھا, اور آپ نے انہی کی چوری کر کے کسی اور کو پکڑا دیں. تو آپ نے حق تو ان لوگوں کا لے لیا نا. آج اب یہ جو پچھلے جو 2-3 دن تھے, اس میں ان لوگوں کو موقع ملا اپنے جذبات کا اظہار کرنے کا, اور جو اس سے زیادہ خوشی کی بات, اور ہمیں بڑا حوصلہ آتا ہے دیکھ کے کہ جو ہماری جو جوان ہیں, ہمارے پی ٹی آئی کے جوان, یہ کہتے ہیں پی ٹی آئی کدھر ہے, یہ کھڑی تھی پی ٹی آئی کراچی میں کھڑی تھی. سہیل افریدی کو, جس کو عمران خان نے ذمہ داری دی ہے, کمال اس نے لیڈرشپ دکھائی ہے. سہیل افریدی کو پہ ہم فخر بھی کرتے ہیں, ہم اس کو سلام بھی پیش کرتے ہیں. جب وہ گاڑی کے اوپر چڑھ کے بیٹھے ہیں, اور باقی جو سارے ان کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے, اور ساری گاڑیوں کے اوپر جو سارے بیٹھے تھے, ہم یہ لیڈرشپ ہوتی ہے. انہوں نے کراچی میں چھوٹے سے چھوٹا, وہاں پہ پولیس والا ہوتا ہے نا, وہ کم سے کم 50 پولیس والوں کے ساتھ پروٹیکشن میں چلتا ہے. پورے کراچی کی پولیس کو آپ پوچھ لیں, ساری کی ساری پروٹوکول ڈیوٹی پہ لگی ہوئی ہے. وہاں پہ لوگوں کی حفاظت کرنے کے لیے پولیس ہی نہیں ہے, اور کراچی اتنا خطرناک شہر بھی نہیں ہے. یہ جان کے وہاں دہشت کی ہوئی ہے کہ جی کراچی, ماشاءاللہ انہوں نے جس طرح لیڈرشپ دکھائی. کراچی جو تھا نا, یہ پاکستان کا شروعات ہیں اس موومنٹ کی, اور آپ دیکھنا کہ یہ کراچی سے یہ موومنٹ خیبر تک, اور اوپر گلگت تک, کشمیر تک کیسے پھیلتی ہے. یہ شروعات ہو چکی ہیں. جو جذبات تھے وہاں, کوئی بچے کسی کا اشارہ کر رہے ہیں, اور